बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे सामने CSS 2020 का पर्चा है इस्लामियात का। इस पर्चे में पहला जो सवाल है वो तो MCQ का है। दूसरा जो क्वेश्चन है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक में तहम्मुल और बर्दाश्त, अफू दरगुजर को जो मकाम हासिल है उसका अहाता कीजिए। डिस्कस द स्टेटस एंड ग्रेड ऑफ टॉलरेंस एंड फॉरगिवनेस इन द लाइफ ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा रहम दिल हस्ती का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता। आपने पढ़ा होगा कि जब आप एक बुढ़िया जो आप पर गंद फेंकती थी, आप उसी की तीमारदारी के लिए जाते थे। मैं इसमें दो मिसालें आपको बताऊंगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हमज़ा बहुत अजीज़ थे। हज़रत हमज़ा आपके चचा भी थे, आपके रिज़ाई भाई भी थे, दोस्त भी थे, और आपके एक तरह से आपकी फ़ौज के सालार भी थे। हज़रत हमज़ा ईमान इस तरह लाए थे कि एक दिन उन्हें किसी ने बताया कि अबू जहल ने आपके भतीजे की शान में गुस्ताखी की है। तो उन्होंने आकर सबके सामने न सिर्फ अबू जहल को मारा बल्कि ये कहा कि मैं इस्लाम ले आया हूँ, जो तुमसे होता है कर लो। उस हज़रत हमज़ा को शहीद करने में हिंद और वैशी का कलीदी किरदार था। वैशी भी ईमान ले आए तो अल्लाह ताला के नबी ने उन्हें कुछ नहीं कहा। हिंद जब ईमान ले आई, जब वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैत करने के लिए आई, तो डॉक्टर अली सलाबी साहब की किताब में लिखा है कि अल्लाह के नबी कह रहे थे कि आप इस बात पर बैत करें कि अपनी औलाद को अल्लाह ताला गुर्बत के डर से कत्ल नहीं करेंगी। तो हिंद ने कहा कि हमने तो अपनी औलाद को बड़ी मुश्किल से पाल पोस कर जवान किया था, तो मुसलमानों ने ही बदर के मैदान में हमारे बच्चे कत्ल कर दिए। उसकी बात सुनकर अल्लाह ताला के नबी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हज़रत उमर हंसे, और इतना हंसे कि उनके पेट में बकौल मुसन्निफ के बल पड़ गए। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर अफू और दरगुजर का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता। जिस औरत ने आप पर आपको जहर दिया, जब आपको पता चल गया कि इसने आपको जहर दिया है, उस औरत ने भी मान लिया, आपने फिर भी उसको माफ कर दिया। आपने अपनी ज़ात के लिए कभी किसी से बदला नहीं लिया, अपने बच्चों के लिए कभी किसी से बदला नहीं लिया। फतह मक्का के बाद किसी एक को कुछ नहीं कहा। जिन लोगों के खिलाफ कहा गया कि ये कहीं मिले तो इनको सजा दी जाए, वो फितना गर थे। वो अगर जिंदा रहते तो फितना फैलाते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब कायनात ने रहमतुल लिल आलमीन कहा है। आप कोई मकाम उठा के देख लें, कोई जिंदगी का जो है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हैसियत, जब आपने नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया था तब भी आप रहीम करीम थे। इतने रहीम करीम थे कि जो हज़रत खतीजा से शादी के बाद आपके पास मुलाजिम थे, वो आपको छोड़कर नहीं जाना चाहते थे। आपसे किसी ने पूछा कि मैं अपने मुलाजिम को दिन में कितनी दफ़ा माफ़ करूं? आपने कहा एक दिन में 70 दफ़ा। और 70 का अदद जो है वो कसरत के लिए लाया जाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा रहम दिल हस्ती का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता। शायर जितना सोच लें, लिखने वाले जितने तखय्युल के घोड़े दौड़ा लें, आप हर जहान के लिए रहमत हैं। आपने ताइफ के लोगों ने आपको बहुत सताया। जब फरिश्ते ने कहा कि आप कहें तो इनको अजाब दिया जाए, आपने कहा नहीं, क्या पता इनकी आने वाली नस्लों में से कोई ईमान ले आए। सॉरी। अल्लाह के नबी ने हमें वो दरगुजर की तालीम दी है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाब्ता जंग है वो किसी भी जनेवा कन्वेंशन से बेहतर है। आपने दरख्त काटने से मना किया है, आपने मैदान जंग में फलदार दरख्त काटने से मना किया है, आपने बच्चों, बूढ़ों और गैर हरबी लोगों को कत्ल करने से मना किया है। आपने किसी भी ऐसे, आपने वाज़ेह अल्फाज में फरमा दिया कि तुम में से बेहतर वो है जो दूसरों के लिए बेहतर है। आपने हर हैसियत में बतौर शोहर आपने बेहतरीन नमूना सेट किया है। आपने कहा कि तुम में से बेहतर वो है
جو اپنے اہل خانہ کے لیے سب سے بہتر ہے۔ بطور دوست آپ نے ہر موقع پر عفو درگزر کیا۔ ایک دیہاتی عربی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس نے آپ کے گلے میں پڑا ہوا جو کپڑا تھا اتنے زور سے خیرات مانگنے کے لیے کھینچا کہ وہاں نیل پڑ گئے، لیکن آپ نے اسے کچھ نہیں کہا، اور آپ نے جو اس نے مانگا اسے آپ نے دیا۔ آپ نے زندگی میں کسی شخص کو کچھ نہیں کہا۔ آپ نے دنیا سے پردہ کرنے سے پہلے لوگوں کو آپشن دیا کہ اگر آپ نے کسی کے ساتھ، کسی کو آپ کا کوئی رویہ ہے، کوئی چاہتا ہے آپ سے بدلہ لینا تو آپ سے بدلہ لے لیں۔ آپ اللہ کے نبی کی 63 سالہ زندگی کا ایک ایک دن اٹھائیں، ان کی کتاب حیات کا ایک ایک ورق پلٹیں، آپ کو رحمت اور رحمت کے سوا کچھ نظر نہیں آئے گا۔ میں نے ہند کی مثال آپ کو دی، ویشی کی مثال آپ کو دی، جو لوگ آپ کے پاس آتے تھے اور آپ کو ان کے جو اعمال تھے ان سے آپ مطمئن نہیں بھی ہوتے تھے، آپ پھر بھی ان کو مہلت دیتے تھے۔ آپ نے کسی اپنے دشمن کو کبھی اپنا دشمن سمجھا ہی نہیں۔ جو آدمی آپ کو قتل کرنا چاہ رہا تھا، تلوار اس کے ہاتھ پر سے گر گئی، آپ نے تلوار اٹھا لی مگر آپ نے اسے کچھ نہیں کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور رہنما، بطور جب آپ حکمران بن گئے تو آپ نے ایسی مثالیں قائم کی کہ جدید دنیا ان کی پاسنگ مثال بھی، ان کی دور دور تک کی مثال بھی قائم کرنے سے قاصر ہے۔ آپ اس سلسلے میں ڈاکٹر علی سلابی کی جو کتاب ہے اس میں ہند کے قبول اسلام کا جو واقعہ ہے وہ ضرور دیکھیے گا۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے نبی کا فتح مکہ کے موقع پر جو رویہ ہے وہ دیکھیے گا۔ آپ نے درگزر کو لے کے جو آیات فرمائی ہیں، جو حدیث ہیں آپ کی، وہ دیکھیے گا۔ انشاءاللہ اس سوال پر ہم مزید روشنی بھی ڈالیں گے۔ آج میں فقط آپ کو اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جب خالق کائنات نے آپ کا نام رحمت للعالمین رکھا ہے تو پھر کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی آپ کے عفو اور درگزر پر۔ جو مغربی مصنفین نے اعتراض اٹھائے ہیں، ہم انشاءاللہ کسی دن ان کا بھی جائزہ لیں گے، لیکن آن دا فیس آف ایٹ پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کسی کا دشمنی، کسی کا ویر بول رہا ہے، ان میں کوئی حقیقت نہیں۔ اب جو ہماری آج کی حدیث ہے، تحفظ جان و مال مسلم ہے، یہ اس کتاب کی 8ویں حدیث ہے۔ سیدنا ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا کہ میں لوگوں سے جنگ کرتا رہوں تاکہ وہ گواہی دیں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، محمد اللہ تعالیٰ کے رسول ہے، نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں، اور جب وہ یہ کام کر لیں تو مجھ سے اپنے خون اور اموال محفوظ کر لیں گے سوائے کسی اسلامی حق کے، اور ان کا حساب اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہوگا۔ تو جو شخص کلمہ پڑھ لے اس کا خون اور مال ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے۔ اس طرح جو لوگ ذمی ہوں اسلامی حکومت میں، وہ جزیہ دے کر ان کے تمام حقوق محفوظ ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس کا بھی تفصیلی جائزہ لیں گے۔ اب جو ہماری آج کی آیت ہم آپ کی خدمت میں گوش گزار کرتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم احسان جتلا کر، ایذا پہنچا کر اپنی خیرات برباد مت کرو۔ اسلام میں احسان کر کے جتانا بہت بڑا گناہ ہے۔ خیرات دینے کا بار بار حکم ہے، لیکن خیرات پھر اعلیٰ ظرف لوگوں کی طرح دینی ہے۔ اگر کسی پر احسان کرنا ہے تو احسان جتلانا بالکل نہیں۔ آج کی ہماری کتاب یہ مولو مسلی ہے، غربت میں رومی اور ظلم و ستم کے مارے ہوئے لوگوں کی کہانی۔ الحمدللہ ہمارے ملک میں عظیم لوگ ہر دور میں موجود رہے ہیں۔ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب جنہوں نے اخوت بنائی ہوئی ہے، وہ بھی انہی عظیم لوگوں میں سے ایک ہیں۔ آپ پاکستان کی سینٹرل سپیریئر سروسز کے ممبر تھے۔ آپ ڈی ایم جی، جسے اب پاکستان ایڈمنسٹریٹو گروپ کہا جاتا ہے، اس میں سلیکٹ ہوئے۔ کنگ ایڈورڈ سے پڑھے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے دنیا کا ہر وہ امتحان پاس کیا ہے جو ذہانت کی دلیل ہوتا ہے۔ آپ نے اپنی زندگی خدمت خلق کے لیے وقف کر رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی خدمت خلق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ کل اسی سوال کو لے کر مزید باتیں کی جائیں گی۔ بہت مہربانی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔